तो आज एक अजीब सा सवाल पूछा गया है एक बहन की तरफ से। हमसे मुख्तलिफ़ किस्म के सवालात पूछे जाते हैं, कुछ वज़ाइफ के लिए, कुछ मसाइल के लिए, लेकिन आज एक अजीब सा सवाल पूछा गया और यकीन करें कि वाकई मर्दों को सोचने पर मजबूर करने वाला सवाल है। और सोचने वाला सवाल बहुत अजीब है कि ये बहनों का सवाल है कि मेरी निकाह यानी मेरी शादी किसी से हो चुकी है, बच्चे भी हैं, मैं अपने खावन की ताबेदार भी हूँ, फरमान बरदार भी हूँ, नमाज रोज़े के पाबंदी करने वाली भी हूँ, खावन को इज्जत व एहतराम देने वाली हूँ, रंगत के लिहाज से भी अल्लाह तबारक व तआला ने बेहतर पैदा फरमाया है। फिर उसके बाद जब भी मेरा शौहर बाहर जाकर वापस घर लौटता है तो मेरे सामने दूसरे ख़वातीन की हुस्न और उनके साथ जो है ना वो ताल्लुक़ बनाने की बातें करता है और मुझसे मुंह मोड़ लेता है। ऐसा क्यों होता है? अजीब सवाल है और मर्दों को सोचना चाहिए। उसको तो जवाब दिया जा चुका है, लेकिन फिर भी मैंने सोचा कि इस पर आप लोगों के सामने भी गुफ्तगू करूं कि हमारे मुआशरे में ऐसा क्यों होता है, क्यों होता है। देखिए, हमारा एक जानने वाला है इंग्लैंड में। अब जो लोग वहां पर रहते हैं, वहां पर गए हैं, उनको अच्छी तरह मालूम होगा। मैंने तो सिर्फ किसी से सुना है, दोस्त है उसने बताया है। अब सच कितना है, झूठ कितना है, ये मैं नहीं जानता। जो लोग वहां पर हैं वो जानते होंगे। वो कहते हैं कि देखिए, इंग्लैंड में गैर मुस्लिम लोग यानी वहां के बाशिंदे, उनकी दोस्ती भी एक ही लड़के से होगी, एक ही लड़के की एक ही लड़की से दोस्ती भी होगी, बातचीत भी होगी, फिर उसके साथ शादी भी होगी और जिंदगी भी गुजारेगी। अब जो है ना दूसरे लोगों को बीच में नहीं लाते। अब इसमें कितनी सच्चाई है मैं नहीं जानता। तो सोचने वाली बात यह है कि ऐसे मुआशरे में जहां पर इस्लाम का तसव्वुर नहीं, ईमान नहीं, लेकिन फिर भी सारे के सारे ऐसे लोग हैं जो ताल्लुक़ रखते हैं इब्तिदा से लेकर आखिर तक, लेकिन एक ही मर्द और एक ही औरत के साथ। और मुस्लिम ममालिक में मिसाल के तौर पाकिस्तान, इंडिया के मुसलमान, बांग्लादेश के मुसलमान, सऊदीया के मुसलमान, दुबई के मुसलमान ऐसा क्यों करते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने उनको हुक्म दिया है, उसके बावजूद अपने बीवियों के होते हुए भी दूसरों के बीवियों की तरफ मायल क्यों हो जाते हैं? तो मेरे पास तो इसका और कोई जवाब नहीं सिवाय एक का कि कुछ चीजें फितरत में शामिल होती हैं, कुछ चीजें फितरत में शामिल होती हैं और कुछ फितरत गलत होते हैं और कुछ सही होते हैं। अगर किसी के फितरत में तौहीद है और तौहीद पर चल रहा है तो ये अच्छी फितरत है, लेकिन हर मुसलमान तौहीद के फितरत पर पैदा हो चुका है। बाद में जब वो शिर्क करते हैं तो इसके फितरत में ये गलत फितरत शामिल हो चुका है।
کیونکہ شرک اللہ کے ساتھ جائز نہیں، تو ایسے فطرت ہوتے ہیں۔ اب مردوں کے فطرت میں یہ شامل ہے کہ وہ ہمیشہ کے لیے اپنے بچے پسند کریں گے، بچے چاہے جیسے بھی ہو، جیسے ہی رنگ ہو اس کا، گندے ہو، صاف ہو، ستھرے ہو، گورے ہو، کالے ہو، جیسے بھی ہوں، لیکن بچے اپنے پسند کریں گے۔ لیکن اپنی بیوی کے ہوتے ہوئے حسن کے ساتھ، اخلاق کے ساتھ، نیکی کے ساتھ، فرمان برداری کے ساتھ، احترام کے ساتھ، عزت کے ساتھ بیوی اس کو مل چکی ہے، اور یہ ساری خوبیاں اس بیوی میں بھی پائی جاتی ہے۔ لیکن اس کے باوجود اگر کسی کے بغل میں کوئی دوسری لڑکی دیکھے گا، چاہے وہ رنگ سے بھی خراب، شکل و صورت سے بھی خراب، اخلاق سے بھی خراب، گری ہوئی کوئی بھی صفت اس میں نہیں، لیکن یہ اس کی طرف جلدی مائل ہو جاتا ہے، یہ مردوں کی فطرت ہے اور یہ فطرت غلط ہے۔ اور ہماری اس غلط فطرت کی وجہ سے کئی گھر برباد ہو چکے ہیں، کئی خواتین کی عزتیں نیلام ہو چکی ہیں، کئی بچے بے سہارا ہو چکے ہیں، کئی والدین رسوا ہو چکے ہیں، کئی خواتین کی عزتیں خراب ہو چکی ہیں، اور کئی خواتین کے دامن پر طلاق کا دبا لگ چکا ہے، اسی غلط فطرت کی وجہ سے جو مردوں میں بکثرت پایا جاتا ہے۔ میں اور کچھ نہیں کہنا چاہتا، بس صرف مردوں سے التجا کرتا ہوں کہ اپنے بیویوں کو عزت دو، ان کو احترام دو، کیونکہ یہ ہمارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے کہ اگر آپ کی بیوی کوئی غلطی کرے، ایسی غلطی جو آپ کو ناگوار گزرے، تو اس کو برداشت کر اور اس میں تھوڑا سا سوچ لے، اس میں آپ کو کوئی نہ کوئی اچھائی بھی ضرور نظر آ جائے گی۔ تو آپ چاہے اپنے پہلی بیوی کے بعد 10 لڑکیوں سے بھی نکاح کر لو، 10 لڑکیوں سے بھی نکاح کر لو، لیکن آپ کو ہمیشہ یاد اپنی پہلی بیوی کی ہی آئے گی، یہ کنفرم اور 100% بات ہیں۔ اگر نہیں مانتے تو تجربہ کر کے دیکھ لیں، اور جن کے ایک سے زیادہ نکاح ہو چکے ہیں ان سے پوچھ لیں کہ یہ بات حق ہے یا نہیں۔ تو لہٰذا میں مردوں سے گزارش کرتا ہوں کہ خواتین کو رسوا نہ کریں، اس کو دکھ نہ دیں، ان کو درد نہ دیں، اور اس کو جو ہے نا عزت دے، احترام دے، اور جو اللہ نے آپ کی قسمت میں لکھی ہوئی ہے اسی پر صبر کر لیں، اور جو ہمارے دلوں کے امیدیں ہیں مردوں کے بھی اور خواتین کے بھی، انشاءاللہ تعالی یہ اللہ تبارک و تعالی جنت میں پورے فرما دیں گے۔